बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश खुर्रम होंगे। नाज़रीन कराम, आज जुमे का दिन है। बहुत बड़ी अपडेट्स हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ। इसमें बाकायदा आपको हम रेफरेंसेस भी देंगे और बताएंगे कि इस वक्त एक दिन कबल जब तालिबान हलफ बर्दारी की तकरीब होने वाली है, उनकी अबूरी हुकूमत हल्फ उठाएगी। और ये उस चीज की कड़ी है कि जो 20 साल पहले तालिबान की हुकूमत के ऊपर अमेरिका ने नेटो अफवाज के साथ कब्जा किया था और तालिबान में एक बेयकीनी की कैफियत पैदा हुई थी। उसके बाद अब बहुत से लोगों के लिए बड़ी मुश्किलात दरपेश आई, खास तौर पे तालिबान के लिए। फिर उस वक्त अलकायदा का नाम लेके जो है वो यहाँ पर दाखिल हुआ गया। फिर इनखला से एक दिन कबल जो बाइडन ने तकरीर की। उन्होंने कहा कि इस पूरे 20 साल के अरसे में जो है वो अमेरिका ने क्या फायदा हासिल किया। सबसे बड़ा फायदा अलकायदा का था। खैर, इसको तफसील से डिस्कस करेंगे। दूसरी जानिब बताते चलेंगे तालिबान की इस वक्त सबसे पहली कोशिश ये है कि अहमद मसूद की गिरफ्तारी अमल में आए। पंशेर में वैलीज के ऊपर तालिबान का मुकम्मल कंट्रोल है, मगर पहाड़ और उसमें मौजूद गारों में नॉर्दर्न अलायंस के जंगजू अभी भी मौजूद हैं, जिसके लिए पंशेर में आज अलल सुबह एक कार्रवाई की गई, जिसके बाद ये कहा जा रहा है कि आइंदा के 24 घंटे निहायत ही अहम हैं और इस हवाले से मुतादिद चीजें मंजर आम पर आ सकती हैं। नॉर्दर्न अलायंस की जो बकिया जो कह लें आप ताकत है, उसके ऊपर भी तालिबान कब्जा कर सकते हैं। खैर, इस चीज को मद्देनजर रखते हुए इसको देखेंगे। दूसरी जानिब जो इंडियन मीडिया है उसने एक और नई तहलका खेज बात मंजर आम पर लेकर आया है और इसका जो ताल्लुक है वो अफगानी सहाफी साहब से है, जिन्होंने एक गलत रिपोर्टिंग की और उस गलत रिपोर्टिंग के चलते हुए हमारे सिटिंग एमएनए को शहीद करार दे दिया गया और कहा गया कि वो वहां पर जंग करते हुए मारे गए, शहीद हो गए। जो भी उन्होंने उसके लिए क्या तफसील है इसको हम डिस्कस करेंगे और ये भोंडी साजिश जो है, जो ये कैंपेन चलाई जा रही है, उसको भी देखेंगे। नए आने वाले नाजरीन से इल्तमास है कि अगर उन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे जरूर सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले आपको बताते चलेंगे पंशेर में इस वक्त एक इतला ये आ रही है, टोलो न्यूज इसको रिपोर्ट करके डिलीट कर चुका है कि पंशेर में अलल सुबह बदरी कमांडोज की एलीट फोर्स जो तकरीबन 4000 सिपाहियों पे मुश्तमिल है, उन्होंने पहाड़ों के ऊपर रेड करना शुरू कर दी है। और जो गार हैं जिसमें कहा यह जा रहा है कि उन गारों में जो जंगजू छुपे हुए हैं और तालिबान के ऊपर हमले कर रहे हैं, ये गोरिल्ला वॉर का एक शाखसाना है। गोरिल्ला वॉर का एक तर्ज अमल है जिससे जो मुखालिफ सिमत में जो कुव्वत होती है उसके ऊपर छुप के वार किया जाता है। तालिबान स्पेशलिस्ट हैं। पंशेर के जो जंगजू हैं वो भी गोरिल्ला वॉर में बहुत स्पेशलिटी रखते हैं और इसीलिए उन्होंने गारों का रुख किया और वैली को तालिबान के कब्जे में दे दिया। जो इस वक्त के फॉरेन मिनिस्टर कह लें या फॉरेन स्पोक्स पर्सन कह लें, अली मेहसन निजारे, उनके मुताबिक तालिबान जो है वो पंशेर से मुकामी अफराद को दरबदर कर रहे हैं और इसके लिए उन्होंने पूरी दुनिया से मदद मांगने की अपील की है कि देखें तालिबान हमारे साथ क्या कर रहे हैं। मुतादिद गाड़ियां जो है पंशेर छोड़ रही हैं, जबकि हकीकत यह है कि पंशेर से वो लोग जा रहे हैं जिनका दूसरे सूबों से ताल्लुक था, जो पंशेर में थे। और ये वो लोग हैं जो आपको हम बताते चलें कि जिनको ये महसूस होता था, ये लगता था कि तालिबान कब्जा करने के बाद इनको मार देंगे, तो इन्होंने पंशेर में जहां पे नॉर्दर्न अलायंस का गढ़ माना जाता था वहां पे पनाह ली। मगर अब जब देखा कि तमाम चीजें सूरत हाल नॉर्मल है तो वो वापस अपने अपने सूबों के लिए जा रहे हैं। अली मेहसन नजारे का ये झूठ बेनकाब हुआ और इस बेनकाब होने में खुद वहां के लोकल्स इन्वॉल्व हैं, जिन्होंने कहा कि हम एक सूबे से जो है वो हिजरत करके यहाँ आए थे और हमें ये नहीं पता था कि तालिबान जो है वो आम माफी का ऐलान करेंगे। हम तो ये समझ रहे थे कि तालिबान हमसे बदला लेंगे। हमने अमेरिका और उसके इत्तेहादियों की मदद की है, तालिबान को बाकायदा तौर पर आइडेंटिफाई करवाया है, बाकायदा मुखबरी की है। मगर आज जो उनका एहसन इक़दाम था उससे हम बहुत ज्यादा खुश हुए हैं
اور یہی وجہ تھی کہ کابل ایئرپورٹ پہ جب آپ دیکھ رہے تھے کہ لوگوں کا جمع غفیر تھا وہ ایک دم چھٹ بھی گیا، کیونکہ جو طالبان کا جو اقدام تھا اس سے لوگ غافل تھے، لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ طالبان جو ہے ان کے ساتھ کیا کریں گے۔ 20 سال جو طالبان کے ساتھ انہوں نے کیا ہے، اور طالبان کون ہے؟ کوئی یہ دوسرے ملکوں سے تو نہیں آئے، یہ ان کی اپنی عوام تھی، ان میں سے یہ طالبان جنگجو نکلے اور آج شریعت قائم کی۔ شریعت سے لوگوں کو بہت زیادہ مسئلہ تھا۔ خیر، انڈیا کا بھی آپ کو بتاتے چلیں گے، اس پنجشیر کے معاملے کو جو زیادہ ہوا دی گئی ہے اور جو زیادہ تر اس معاملے کو توڑ مروڑ کے پیش کیا جا رہا تھا وہ انڈیا کی طرف سے تھا، اور یہ پوری ایک کیمپین ہے۔ پاکستان کے خلاف تو کیمپین متعدد بار چلائی گئی، پاکستان نے باقاعدہ ڈوزیئرز پیش کیے، اور متعدد بار ان کی جو فیک نیوز کی سائٹس تھیں، سوشل میڈیا اکاؤنٹس تھے، اور انہی فیک نیوز کی سائٹس اور سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے اوپر جو تبصرہ کرنے والے اینکرز تھے ان تک کو بے نقاب کیا، جس کے بعد انڈیا کی ورتھ اور انڈیا کی ایجنسیز، نیوز ایجنسیز کی ورتھ جو ہے وہ صفر ہو گئی۔ اس کے بعد انہوں نے ہمارے مشہور و معروف اینکر عامر لیاقت کو جو ہے وہ بے نقاب کیا۔ انہوں نے ایک شوٹ کی تھی جس میں انہوں نے ویسٹ پہنی ہوئی تھی، جو کمانڈو ویسٹ ہوتی ہے اور بلٹ پروف بیسکلی وہ، اور اس میں انہوں نے ایک کیپ پہنی ہوئی تھی، فوجی کیپ، اور وہ ایک شہید ہونے کا ان کا جو ہے وہ ایک فلم کا منظر تھا، جو کہ صحافی نے غلط فیک نیوز رپورٹ کی اور فیک نیوز رپورٹ کرنے پہ ان کو شہید کر دیا۔ پاکستان میں تو میمز بننا شروع ہو گئے۔ عامر لیاقت ویسے ہی شہ سرخیوں میں رہتے ہیں، کبھی وہ شادی کے حوالے سے، کبھی وہ آم کے حوالے سے، کبھی وہ ناگن ڈانس کے حوالے سے، اور کبھی وہ عالم دین بن کر، کبھی بڑی ہی متنازع شخصیت ہیں۔ اس وقت پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے ایم این اے منتخب ہوئے ہیں اور اس پہ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں، ان کو شہید تو کر دیا گیا انڈیا کی طرف سے، اب ان کا اپنا رد عمل کیا آتا ہے۔ متعدد ٹی وی چینلز جو ہیں وہ ان کو رپورٹ کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ یہ تو طالبان کے ساتھ مل کے وہاں پہ شہید ہوئے ہیں پنجشیر میں، اور پنجشیر کی عوام بھی حیران ہے کہ یہ کہاں سے آ گئے یہاں پر۔ ڈی جی آئی ایس آئی اور ترجمان دفتر خارجہ کا بیان بھی ساتھ ساتھ آپ سن لیں کہ اس وقت انہوں نے کہا کہ پنجشیر میں پاکستان کا کوئی بھی کردار نہیں ہے۔ طالبان اپنے ملک کے اندر ہیں، وہ اپنے ملک کے متعدد علاقوں کے اوپر جو کر رہے ہیں وہ ان کا اپنا مسئلہ ہے۔ پاکستان صرف افغانستان میں امن چاہتا ہے، اور اسی کے چاہتے ہوئے جو بھی ان کو مدد درکار ہوگی وہ ہم دیں گے۔ مگر یہ ایلیگیشن، فالس ایلیگیشن، جو کہ کہا گیا کہ جہازوں کی آمد و رفت ہے، اور پنجشیر کے علاقے میں جو جہاز کی ایک ویڈیو دکھائی گئی وہ ایک گیم سے لی گئی، اور یو ایس کا ایک F-16 پلین تھا اس کو دکھایا گیا۔ مطلب اتنی فالس رپورٹنگ، جس کے بعد انڈیا کی عوام کا اپنی ہی ایجنسیز اور اپنے ہی میڈیا پہ بھروسہ اٹھ گیا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ رپورٹ کریں، بتائیں، اگر آپ کی دل میں پاکستان کے لیے بغض ہے تو بغض نکالیں، مگر اس طرح کا نہیں کہ اپنی ہی عوام جو ہے وہ آپ پہ تھو تھو کرتی رہے۔ تو خیال رکھیں کہ نیوز دیں، نیوز کا مذاق نہ بنائیں اور اپنا مذاق نہ بنائیں۔ دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز، کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا تاکہ ہمیں بھی معلوم ہو کہ ہمارا تجزیہ آپ کے لیے کتنا بہتر انداز اختیار کرتا ہے اور آپ کی سمجھ میں آتا ہے یا نہیں۔ کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ شکریہ۔